माँ के पास गए और कहते अम्मा मैं एक दिन पहले भी नंगा पैदा हुआ था तो तूने कपड़े पहनाए थे, तो मैं फिर नंगा हो गया, देख मेरी तरफ। तो माँ होती है ना, दो औरतों वाले कपड़े दिए, पहने, मदीने आ गए, मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में रहने लगे। सादे से हैं। एक दिन ऊंची आवाज में अल्लाह अल्लाह कर रहे थे, हजरत उमर ने डांट दिया, फरमाया आहिस्ता जिक्र किया कर, तुझे पता नहीं जब लोग करीब बैठे हो तो ऊंचा जिक्र नहीं करना चाहिए। आंखों में आंसू आ गए और एक कोने में बैठ कहने लगे मैंने हुजूर को नहीं बताना, अब हम हर बात ही नबी पाक को बता के परेशान कर। कोने में बैठे, फरमाते जब नबी करीम आए ना मस्जिद में और सरकार मिंबर पे बैठे तो मैं सामने बैठा था, अपना को मिल जाए तो दुख ताजे हो जाते हैं ना, तो मैं तो हुस्न का कैदी था। कहते चेहरा हुजूर का देखा तो ये चेहरा ऐसा था जो जख्मों पे मरहम लगाया करता था। फरमाते चेहरा वद्दुहा देखा तो मेरी आंखों में आंसू आ गए, पर करीमा तेरे भी कुर्बान जाए, हुक्म देते तो मैं सर के बल आता, लेकिन हुजूर ने मिंबर छोड़ा और जहां मैं बैठा था वहां हुजूर आए, कंधे पकड़ के खड़ा किया, सीने से लगाया, कहते मैं खोल के रोया। हुजूर ने फरमाया क्या हुआ? कहा या रसूलल्लाह कुछ भी नहीं, मेरी गलती थी, उमर ने डांट दिया है, आपने मना जो किया था कि करीब को बैठा हो तो ऊंची तिलावत भी ना करो, तो मैं जिक्र कर रहा था, फारूक आजम ने डांट दिया। फरमाया बुलाओ ना उमर किधर है, बुलाओ ना जरा उमर किधर है। हजरत उमर आए तो नबी पाक ने फरमाया उमर और कोई ऊंचा जिक्र किए करे तो डांट देना, लेकिन मेरा अब्दुल्ला करे तो तूने नहीं डांटना। तुम्हें पता नहीं ये मेरे जलवों की खातिर कितनी तकलीफें बर्दाश्त करके आया है, कितनी तकलीफें सह के आया है। सहाबा कहते हैं फिर हमने इसका एक और हुस्न भी देखा, इस शख्स का एक और रंग भी देखा, जे तू चढ़े आउते दार भी नहीं, जे तू विकया इश्क बाजार भी नहीं, एडा सस्ता सौदा प्यार भी नहीं, एडा सौखा लभदा यार भी नहीं। कई जंगल गाने पैंदे ने, कई दोजख लंघने पैंदे ने, जो इस मुल्लों भी मिल जावे एदू सस्ता होर व्यापार भी नहीं। कुछ समझ नहीं आउंदी लोकां नू ओ कादे नाल शहीद करे, डिठी यार दे हथ तलवार भी नहीं, पर ओदा खाली जांदा वार भी नहीं। फरमाने लगे हुजूर ने फरमाया इसको नहीं डांट। सहाबा कहते फिर उनका इंतकाल हुआ, मदीने में इंतकाल हुआ। फरमाते इतना नबी पाक को रोते कभी नहीं देखा जितना हुजूर आज रोए। और फरमाया हुजूर जनाजे के साथ चले तो एक कदम यहां रखते दूसरा हटा, महबूब ये क्या है? फरमाया फरिश्ते ही इतने ज्यादा आए हैं जनाजे में, फरिश्ते इस कसरत से आए हैं। हजरत अब्दुल्ला मुजनी की कब्र तैयार थी, जनाजा मुकम्मल हो तो फरमाया सरकार ने लगता है तुमने कब्र ठीक नहीं बनाई, ये हैं हुजूर के हुस्न के कैदी, उनको अजर क्या दिया जा रहा है, लगता ठीक नहीं बनाई। हुजूर पहले कब्र में उतरे, फिर बैठे, फिर कब्र में लेटे। सहाबा कहते हमने कहा अब्दुल्ला तेरे नसीबों पे कुर्बान जाए, तुझसे क्या हिसाब होगा, सारी रहमतें तो पहले तेरी कब्र में पहुंच गई, सारी रहमतें तो पहले तेरी कब्र में। हुजूर मुफ्ती आजम हिंद शहजादा आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते इश्क सरकार की एक शम्मा जला लो दिल में। कितनी बोले? इश्क सरकार की एक शम्मा जला लो। कहां? बोलिए जी, नहीं सारे बोले कहां जलानी है? वो कैसे जलेगी? कभी कभी आंसू सिर्फ नबी पाक के लिए आए, कभी कभी रात को उठ के बैठे तो कोई पूछे जनाब क्या हुआ, बीवी पूछे क्या हुआ, बच्चे पूछे क्या हुआ, तो आप कहें मेरा मदीने जाने को दिल करता है। ये सोते होने चाहिए, ये हमारे बुजुर्ग हमें दर्स देते। इश्क सरकार की एक शम्मा जला लो दिल में, बाद मरने के कब्र में भी उजाला होगा। और आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते लहद में इश्क रुखे शाह का दाह लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी चराग लेके चले। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न से मोहब्बत करने वाले देखिए ना, बुखारी में मौजूद है। सहाबा कहते हैं हमारी कोशिश होती थी पहली सफ में नमाज पढ़े, सवाब ज्यादा होता है। और मानने लगे नहीं सवाब भी होता है, लेकिन हम तो पहली सफ में इसलिए नमाज पढ़ते थे कि नमाज भी होती रहेगी, चेहरा वद्दुहा का दीदार भी होता रहेगा, ये तिलावत भी होती रहेगी, ये तिलावत भी होती रहेगी। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने जाहिर का हुस्न भी कमाल दिया, बातिन के इखलाकियात भी कमाल। कुछ लोग गोरे चिट्टे होते हैं, लबो लहजा ठीक नहीं होता,
ان کی ظاہری بناوٹ بڑی اچھی ہوتی ہے، لیکن بولتے ہیں تو ان کی زبان سے ایسے تیر برستے ہیں کہ دل چھیل کے رکھ دیتے ہیں، کاٹ کے گزر جاتے ہیں روح کو۔ میرے محبوب کا ظاہری حسن بھی کمال کا تھا، اخلاق بھی کمال کا تھا، محبوب پاک علیہ السلام کے انداز کمال کے تھے، بس تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے، اور تیری ہر ایک ادا پیارے ادائے بے مثالی ہے۔ یہ جو چہرے کی معصومیت ہوتی ہے، میں شروع میں عرض کیا، یہ نیکیوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ انسان جب تقوی اختیار کرتا ہے نا، ہم نے بہت سارے بزرگوں کو دیکھا ہے، وہ گورے چٹے نہیں تھے، گھورا رنگ نہیں تھا، سانولے تھے، لیکن ان کے باطن کے حسن نے ان کے چہروں کو نور علی نور کر دیا۔ فیض مجسم علامہ فیض احمد صاحب اویسی رحمت اللہ علیہ کا رنگ گھورا سفید نہیں تھا، لیکن اگر کوئی ان کو امامہ باندھے اور جبہ پہنے دیکھتا تھا تو دیکھتا ہی رہتا تھا۔ حضرت علامہ الحاج ابو داؤد محمد صادق صاحب رحمت اللہ علیہ، آپ کیا جان سکتے ہیں کہ وہ بڑی دیر تک حجام کے پاس بیٹھے رہتے ہو، یا 5-10 جگہوں سے انہوں نے کریمیں خرید کے رکھی ہوئی تھی، لیکن جو چہرہ دیکھتا تھا وہ دیکھتا ہی رہ جاتا تھا۔ ان بزرگوں نے وہ جو تقوی کا نور تھا وہ ان کے، اور بڑے بڑے لوگ ڈرتے کیوں تھے؟ ڈرتے ہیں لوگ سچے آدمی سے، ڈرتے ہیں پاکیزہ اخلاق آدمی سے، اس کے کردار کے حسن سے ڈرتے ہیں۔ باتوں سے کون مرعوب ہوتا ہے؟ باتیں تو چند منٹوں کی ہوتی ہیں، پھر انسان کچھ دیر کسی کے ساتھ گزارتا ہے، اس سے آگاہ ہو جاتا ہے کہ یہ آدمی کتنے پانی میں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی پاکیزگی نے، آپ کے اعضاء کے حسن نے، لب و لہجے کی خوبصورتی نے لوگوں کو گھائل بھی کیا، مائل بھی کیا، اور دین کی طرف لوگوں کی توجہ بھی کرائی۔ حضرت طارق بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں حضور علیہ السلام کو نہیں جانتا تھا ظاہراً، اور میں اپنے قبیلے کے ساتھ، ہم لوگ جا رہے تھے تجارت، اس دور میں لوگ تجارت کرنے جاتے تھے تو ہوٹل تو ہوتے نہیں تھے، تو خیمے بھی ساتھ رکھتے تھے، کھانا بھی ساتھ رکھتے تھے، خشک چیزیں لے جاتے تھے، جہاں قیام کرتے تھے وہاں کھانا پکاتے تھے، خیمہ لگاتے تھے، قیام کرتے۔ فرماتے میں جا رہا تھا، ہم لوگوں نے پڑاؤ کیا ہوا تھا مدینہ منورہ کے قریب۔ ایک دن ہم نے دیکھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تشریف لاتے ہوئے، حضور تشریف لا رہے، اور فرماتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب تک ہمارے قریب آئے تو حضور علیہ السلام کی وہ خوبصورتی، وہ جھکی ہوئی نظریں، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا معصومانہ انداز، اور فرماتے ہیں لباس حضور کا اس دور کے لحاظ سے بظاہر قیمتی نہیں، لیکن بڑا اجلا لباس، بڑا صاف ستھرا لباس، اور بڑی خوشبوئیں دور سے استقبال کرتی ہیں۔ فرماتے ہیں آ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، ہمارے پاس ایک سرخ رنگ کا گھوڑا تھا یا اونٹ تھا، فرماتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ پسند آ گیا۔ توجہ ہے آپ کی میری بات؟ بس کراں جی، یہ ساری رات جنی تو تقریر میں آندی نہیں، میں انہی کو کر دی جنی کو میرے آندی ہے، لیکن جو بات عرض کر رہا ہوں آپ کی توجہ ہے میری بات؟ کوئی پریشانی تو نہیں آج آپ کو؟ جی تسی دائیں بائیں بڑا ویندے ہو، میں پریشان ہو جانا بھی پتہ نہیں کدھا پہ انتظار کر دینے۔ آپ مہربانی فرمائے میری بات سنیں، میری طرف دیکھیں سنیں۔ حضرت طارق بن عبداللہ فرماتے ہیں حضور آ گئے، اور پورے قبیلے میں سے نا، حضرت بلال حبشی ساتھ، فرماتے ہیں پورے قبیلے میں سے ایک بندہ بھی سرکار کو نہیں جانتا، اور ہم تاجر بھی ہیں، تاجر سمجھدار ہوتے ہیں، اور تجارت کے معاملے میں کسی شخص کی بھی ذرا برابر حرکت کو قبول نہیں کرتے۔ کہتے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے تو اونٹ حضور کو پسند آ گیا، نبی پاک نے فرمایا بیچو گے؟ کہتے سردار کو آگے لگایا سودا کرنے کے لیے، یعنی سیانوں میں سے جو سیانوں کا سردار تھا، ہم تاجروں میں سے بھی جو ہمارا سردار تھا اس کو کہا سودا کر، کہتے سودا طے ہوا، 9 دینار میں سودا ہو گیا۔ نبی کریم علیہ السلام نے سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا لگام پکڑو اونٹ کی، چلو۔ کہا بھئی میں شہر میں جا کے پیسے بیچتا ہوں۔ فرماتے ہیں سرکار کا رخ انور ہوا مدینے کی طرف، اور خرامہ خرامہ حضور جانے لگے۔ جتنی دیر سرکار کھڑے رہے لوگ اداؤں میں ہی اتنے کھوئے رہے کہ کوئی اور بات یاد ہی نہ آئی، کھوئے رہے حضور کی باتوں میں، نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے حسن و جمال میں ایسے محو ہوئے کہ کچھ یاد ہی نہ رہا۔ جب ذرا آگے چلے گئے تو ایک شخص بولا، کہنے لگا سردار صاحب آپ سیانے بندے ہیں، اس شخص کو جانتے ہیں جس کے ہاتھ آپ نے اونٹ بیچا ہے؟ کہا کوئی نہیں جانتے۔ کہا آپ نے بیچ دیا، نہ نام پوچھا نہ ایڈریس پوچھا، ایسے دے دیا ہے؟
ओहो, ख्याल ही नहीं रहा यार, ख्याल ही नहीं रहा। उनकी बातों की लज्जत पे बेहद दुरूद और उनके खुतबे की हैबत पे लाखों सलाम। फरमाया ख्याल ही नहीं रहा। सरदार कहने लगा दूर नहीं गए, अभी नजर आ रहे हैं, भाग के जाओ एक शख्स, और सादी सी बात है, उनसे को ठहर जाओ, ऊंट छोड़ जाओ, आप पैसे भेज दें गुलाम के हाथ और ऊंट ले जाए, जाओ। कहते सरदार ने बंदा दौड़ाया था, अभी बंदा दौड़ने लगा, उसकी बीवी बोल गई पर्दे की ओर से, अंदर से उसकी खातून अंदर पर्दा खेमे के कहने लगी ठहर जाओ, कोई ना पीछे जाए। कहा क्यों, इतने पैसे 9 दिनार बड़ी रकम होती है, ना आए तो? कहने लगी ना आए तो मैं दे दूंगी, ना आए तो मैं दे दूंगी। कहा आप जानती हैं? कहने लगी नहीं। क्या कबीले की खबर होगी? कहा नहीं। क्या वल्दियत का पता होगा? कहा कुछ भी नहीं। तो फरमाया किस बात पर जमानत दे रही हो? तो कहने लगी तुमने तो करीब खड़े होकर देखा है, मैंने पर्दे की ओर से देखा है, आज तक ऐसा मासूम चेहरा नजरों से गुजरा ही नहीं है, ऐसा हुस्न कभी आंखों ने देखा ही नहीं है। तुमने देखा नहीं उसके अंदाज कैसे थे? वो जब तक खड़े रहे नजरें झुकी रही, वो जब तक बोलते रहे धीरे धीरे बोलते रहे, वो जब बात करते रहे तो दिल में उतरते रहे। कहा तुम कितनी बातें करते थे? वो करीब में एक आध बात का जवाब देता था, कख सवाद नहीं मिश्री अंदर, खंडा नी चख डिठियां, ना सारियां शैवा नालो गल्लां सजन दियां मिठियां। फरमाया इतना हसीन लहजा कभी तुमने देखा है? वो तो नूर से मिलता जुलता शख्स था, वो तो लगता था कि आसमान भी झुक झुक के उसी का नजारा कर रहा है। फरमाया जब तक वो खड़ा रहा हवा भी रुकी रही, जब तक वो ठहरा रहा फिजा भी थमी रही, यूं लगता था कि कायनात सारी उसी का तवाफ कर रही है। फरमाया ऐसा हसीन आदमी भी झूठा हो सकता है, इतना खूबसूरत चेहरा भी गलत हो सकता है। फरमाया कसम है मुझे अपने माबूदों की, वो सच्चा है, खबरदार कोई पीछे ना जाए, पैसे आ गए तो ठीक वरना मैं दे दूंगी। कहते हैं हजरत तारिक बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह, कहते हैं हम बैठे रहे इंतजार करते, चंद घड़ियां गुजरी तो सैयदना बिलाल आए और फरमाते हैं ये भी अजीब मस्त शख्सियत है, ये भी अजीब नूर का पाला शख्स है, फरिश्ते भी करते हैं ताजीम मेरी, फिदा हो के उन पर ये इज्जत मिली है। फरमाते हैं पीछे पीछे ना बांध के कुछ चीज हुई है और मस्त आ रहे हैं। फरमाया आते ही का ये लो 9 दिनार, ये लो 9 दिनार, और पीछे से रुमाल खोला, कहने लगे ये तुम्हारे 9 दिनार हैं और ये करीम रसूल ने खजूरें भेजी है, तुम्हारी दावत फरमाई है, चलो खजूरें खाओ, चलो खजूरें खाओ। तो कहते ना किसी का खजूर की तरफ ख्याल है ना पैसे की तरफ ख्याल है। कहते बिलाल वो थे कौन? बिलाल वो थे कौन? तू अजे मेरा महबूब नहीं दिठा जिन्नू वेख के चंद शर्मावे, जे रखे हथ फुल्लां विच हथ फुल्लां दा मान वधावे, अद्धी राती चंद चढ़ जांदा ही जदों जलवा फरमावे। फरमाया तुम नहीं जानते आमिना का गोद पाला है, हलीमा ने दूध पिलाया है, अबू तालिब इसकी बलाएं लेते गए हैं। फरमाया मक्के में जब बारिशें नहीं होती थी तो लोग मेरे महबूब को हरम में बिठा के मुस्तफा के हुस्न का वसीला देते थे, रब बारिश अता फरमा दिया करता था। मेरे दोस्तों ये हुस्न, ये पाकीज़गी, ये और इधर देखें बाहर वालों को कई दफा बंदा बड़ा हसीन लगता है, घर वाले जो होते हैं उनके पास हमेशा रहता है ना, इसलिए मैंने अक्सर बुजुर्गों के हालात में देखा है बाहर वाले ज्यादा मानते हैं, शहर वाले कम मानते हैं। ये मैंने देखा है, जो चीज पास रहती है उसकी इतनी कदर है। लेकिन मेरे महबूब अलैहिस्सलाम इस तारीफ से भी मुबर्रा है, हुस्न की जितनी तारीफें बाहर वालों ने की हैं उससे कहीं बढ़ के घर वालों ने की है, उससे कहीं बढ़ के घर वालों ने तारीफें की है, घर वालों ने। और उन्होंने तारीफें की है जिन्हें मेरे नबी ने खुद बहुत बड़ा हसीन फरमाया है। हजरत आयशा सिद्दीका उम्मुल मोमिनीन रदी अल्लाह इब्ने असाकर कहते हैं, और दर्जा हसन की हदीस मुहद्दिसीन ने इसको कहा है, फरमाती हैं मैं चरखा काट रही थी। एक तो वो सुई वाली रवायत है ना, उसका ये दर्जा नहीं मुहद्दिसीन ने बयान फरमाया, लेकिन ये फरमाती है मैं चरखा काट रही थी और हुजूर मेरे पास बैठे हुए थे
नबी करीम मेरे पास, एक वो रवायत है कि फरमाती है मैं कुछ सी रही थी और अंधेरा था, सुई गिर गई, नबी करीम तशरीफ लाए, हुजूर के चेहरे में इतनी चमक थी कि खोई हुई सुई मुझे वापस मिल गई। यहां दूसरे लफ्ज बयान करती है, फरमाती है मैं चरखा काट रही थी, हुजूर बैठे हुए थे, मौसम गर्मी का था, नबी करीम बैठे, गर्मी के मौसम में पसीना आए तो क्या होता है, पास बैठने वाले उठ के साइड पे हो जाते हैं। फरमाती है मैं बैठी थी, करीम करीब बैठे थे, हुजूर को पसीना आ गया। फरमाती है यूं बालों में से हुजूर के पसीने का पानी जब चेहरे पे गिरा ना, फरमाती है मुझे चरखा ही भूल गया, मुझे चरखा ही, मुख चंद बदरशा शानी ते मत्थे चमक दी लाट, अंदाज देखे ना हमारे बुजुर्गों का, पहले हदीस पढ़ते हैं फिर शेर कहते हैं, ते मुख चंद बदरशा शानी ते मत्थे चमक दी लाट, काली जुल्फ ते अख मस्तानी है ते मखमूर अखी हैं मध बरीना। और बड़ी बातें करके पीर मेरे अली शाह बहुत बड़े मुतकल्लिम थे, आप सैफ चिश्तियां पढ़े तो बहुत बड़े मुहद्दिस भी थे, बहुत बड़े शायर थे, इल्म में भी बहुत बड़ा मकाम है तरीकत के साथ साथ। पीर मेरे अली शाह साहब क्या फरमाते, कहते हैं बस गोया हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा की उस बात की तर्जमानी करते हैं, फरमाते हैं बस इतनी बात समझ में आई है, कोई मिसल नहीं ढोलन दी, बहुत बड़ा शेख है। और हमारे पास तो बातें खत्म हो जाती है ना, इन लोगों के पास तो इल्म लदुन्नी होता था ना, जितनी बात चाहते कह सकते, लेकिन क्या कहते, कहते हैं कोई मिसल नहीं, चुप कर मेरे अली, इत्तेजा नहीं बोलन दी बात। मेरे फाजल बरेलवी क्या फरमाते, फरमाते हैं लेकिन रजा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया, बस खालिक का बंदा खल्क का आका कहूं तुझे, खालिक का बंदा खल्क का। और जिन लोगों ने हुस्न की तारीफ की है ना, उनकी मकबूल भी बड़ी हुई है, जिन्होंने हुस्न की उनकी मकबूल भी। बलगल उलाबे, मेरा तर्जुमा की है, उलमा की बात नहीं कर रहा है, इनको पता है, मेरा तर्जुमा की है भला वो पता है। वो हमारे वजीराबाद में ना एक महफिल में था, तो एक बाबा जी ने पढ़ा, मुझे बड़ा मजा आया, मैं कहा बाबा जी तर्जुमा किए, मौलवी जी तर्जुमा छो, स्वाद वेखो किन्ना है, तर्जुमा छो, ਇਹਦਾ स्वाद वेखो किन्ना, बलगल उलाबे कमाल ही कशफत दुजाबे जमाल ही हसनत जमीयो और सल्लू अलैहि। उसी कमाल देखो, देखे ना हजरत एहसान बिन साबित की नात है, वह अहसन मिन कलम तरकत आईनी, बच्चे बच्चे को याद हो गई। तर्जुमा क्या है, हमें क्या पता क्या तर्जुमा है, क्या जरूरत है। वह अहसन मिन कलम तरकत आईनी, तर्जुमा ये है कि हजरत एहसान कहते हैं सोनिया दुनिया बड़ी देखी है पर तेरे जैसा नहीं देखा, कोई मिसल नहीं, यही बात वो फरमा रहे हैं। अहसन मिन कलम तरकत्तु आई, कहते हैं अजमल मिन कलम तालिदिन निसा, सोनिया देखता भी कैसे, तेरे जैसा किसी माँ ने जाना ही नहीं, तेरे जैसा किसी माँ ने। तो ये क्या कर रहे हैं सहाबा, उनको कहना चाहिए था ना जी तुसी अल्लाह के बंदे हो केड़े काम लग गए, तुसी कोई तफसीर बयान करो किसी आयत दी, आपने क्या शुरू कर दिया। और बयान कहां कर रहे हैं, मदीने में खड़े होके मेरे नबी के सामने, रसूल पाक के सामने बयान कर रहे हैं। हज़रत एहसान बिन साबित ने जब बयान कर लिया तो मेरे नबी ने क्या फरमाया, अपने कंधों से चादर उतारी और हज़रत एहसान बिन साबित को अता फरमाई। और मैं आपको हवाला दिखाऊंगा कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक हुजूर के हुस्न की तारीफ करने वाले हज़रत एहसान बिन साबित के घर जाके हर महीने नजराना दे के आया करते थे, हर महीने। जिन दिनों सैयदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा पे माज़अल्लाह बहतान लगा है ना, तो हजरत एहसान बिन साबित भी कभी उन लोगों से दोस्ताना था, महल्लेदारी थी। तो शुबा हुआ बाद लोगों को कि शायद आप भी इस मामले में मुलव्वस हैं। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक वालिद थे ना, उन्होंने उस महीने जाके खिदमत नहीं की हजरत एहसान बिन साबित की। नबी करीम ने बुलाया, फरमाया तुझे पता है एहसान माड़ा बंदा है, तू गया नहीं खिदमत करने। अर्ज की हुजूर मुझे पता चला है वो भी उनके साथ उठते बैठते। तो महबूब ने फरमाया तू एहसान की खिदमत इसलिए करता था कि वो तेरी और तेरे घर वालों की तारीफें करे।
کہا حضور نہیں، میں تو اس لیے خدمت کرتا تھا کہ وہ آپ کے حسن کی تعریفیں کرتے. تو فرمایا وہ تو کام وہ اب بھی کر رہا ہے، وہ کام وہ. پھر حضرت ابو بکر صدیق گئے، دروازے پہ دستک دی. حضرت احسان فرماتے ہیں مجھے پتہ پہلے بھی چلا تھا کہ یار مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے، تو ان لوگوں نے سلام بھی نہیں لینی چاہیے تھی جو سیدہ پاک کے بارے میں ایسی بات کرتے. فرماتے ہیں آئے، دروازے پہ دستک دی، میں باہر آیا. ابو بکر صدیق نے وہ نذرانہ 2 مہینے کا کٹھا نکال کے میرے آگے رکھا تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. میں نے کہا ابو بکر تیری دلیری اور تیرے حوصلے پہ قربان جاؤں، یہ رنگ کیا ہے؟ میں آج کے بعد ایسی حرکت ان لوگوں سے ملوں گا نہیں، معافی چاہتا ہوں. تو سیدنا صدیق اکبر کہنے لگے تیری موج ہے، جس سے مرضی مل، جس سے مرضی گل، بس ایک خیال کرنا میرے نبی کی تعریفیں کرتے رہنا، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کی بات میرے عزیز یاد رکھ. صحابہ کا یہ وظیفہ تھا. دوستو اب تو ہمارے جوان کو ہمارے نعت خانہ آ کے شور ڈالتے ہیں، کہتے ہیں ساڑھے نعت وال کے پڑھو. ایک کیویں رل کے پڑھن، ان ذوق ہی نہیں نعت دا، ایسا پایا ہی نہیں. ایسے بھی معذرت کے ساتھ بہت ساری نعتیں تو وہ پڑھی جاتی ہیں مینوں بڑے دھیان نہ سننی پہندی بھی وچوں آندے کی پہل ہے. نعت تو اللہ خیر کرے عبادت ہے نا جی، نعت پڑھنا نبی پاک کا ذکر عبادت ہے. اس عبادت کو اس حال میں کیا جاتا ہے کہ سمجھ نہیں آتی ہمارے ساتھ بن کیا رہا ہے. نعتیں پڑھی جاتی تھی، پڑھنے والا بھی رویا کرتا تھا، سننے والا بھی رویا کرتا تھا. اور ڈھیروں لوگ رات کو سوتے تھے تو انہیں خواب میں رسول پاک کا دیدار بھی نصیب ہوتا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن اب یہ مزاج نہیں رہا حسن و جمال کی بات کرنا. آخری بات عرض کر کے اپنی گفتگو کو سمیٹتا ہوں. ابن اسحاق نے لکھا ہے کہ جب گئے تھے نا مسلمان حبشہ کی جانب، تو وہاں جا کے ان لوگوں نے پیچھے سے قریش مکہ نے اپنے بہت سارے لوگ بھیجے اور کہا کہ جا کے مسلمانوں کو واپس لاؤ. مسلمان ستائے ہوئے حبشہ چلے گئے تھے، واپس لاؤ. انہوں نے جا کے بڑے تحفے طائف دیے، بادشاہ کو بھی اور ان کے جو پہرے دار تھے اور جو وزراء تھے ان کو بڑے تحفے طائف دیے. بڑے انہوں نے تحفے دیے اور بڑا کچھ دیا. اپنی بات کو اختتام کی طرف لے کے جا رہا ہوں. فرماتے ہیں کہ جب بہت ساری انہوں نے جا کے وہاں باتیں کر لی نا، اور بس بیٹھ جائیے میری بات سنیے، وقت کی نزاکت کو سمجھیے. فرماتے ہیں کہ انہوں نے بڑے تائب دیے، جو طریقہ ہوتا ہے، رشوتیں بھی دی، بڑا کچھ کیا. اور ان لوگوں نے اپنے حق میں بادشاہ کو قائل کیا. اور بات کرنے والی ہوتی ہے نا، جیسے آج لوگ سیرت لکھتے ہیں تو سیرت لکھتے ہیں معاذ اللہ تعالیٰ ثم معاذ اللہ 40 سال پتہ ہی نہیں تھا، اور وہ تو ہم جیسے تھے، وہ تو اچانک وہی آ گئی، پھر سنبھالی نہیں جاتی تھی، پھر کامتے ہوئے گھر آئے. تو پڑھنے والے نوجوانوں پہ اس کا کیا اثر پڑے گا؟ توجہ ادھر دیکھیے میری طرف. بات جو ہوتی ہے نا اس کے 2 پہلو ہوتے ہیں، 2 پہلو ہوتے ہیں. کوئی کس رنگ میں بیان کرتا ہے، کوئی کسی رنگ میں بیان کرتا ہے. اس انداز میں بھی سیرت ہوتی. تو انہوں نے جا کے جو نبی پاک کا خاکہ پیش کیا نا حبشہ کے بادشاہ کے سامنے، وہ یہ پیش کیا کہ دیکھو جی 2 بھائی تھے اور اچھے بھلے وہ بتوں کی طرف لگے ہوئے تھے، انہوں نے ایک کو توڑ دیا ہے. باپ بیٹا تھے، ایک ہی مندر میں کٹھے جاتے تھے، انہیں ایک کو علیحدہ کر دیا، لڑائی شروع کرا دی ہے، فلانا کام کرا دیا. اب بادشاہ اور وہاں جو بیٹھے لوگ تھے ان کی عقل ان باتوں کو نہ قبول کرنے لگی کہ بات تو ٹھیک ہے، نئی بات کرنے کی کیا ضرورت ہے. معاذ اللہ جیسے آج بہت ساری جگہوں پہ بات سننے کو ملتی ہے. خیر، اب بادشاہ بڑا سمجھدار تھا، اس نے کہا ایسے تو نہیں، میں ان کا موقف بھی سنوں گا. حضرت جعفر طیار کو بلایا، حضرت جعفر طیار کو بلایا، سر پہ امامہ، سفید سوٹ، ہاتھ میں چھڑی. اور وہاں جب بات ہو رہی تھی لوگ حضرت جعفر طیار سے کہنے لگے اب کیا بنے گا، اب کیا بنے گا. وہ تو بادشاہ تک پہنچ گئے. فرمایا کچھ بھی نہیں بنے گا. کہا وہاں کیا کہیں گے؟ فرمایا میں کوئی دائیں بائیں کی بات نہیں کروں گا، جو میرے محبوب نے حق سچ بیان کیا ہے میں وہ جا کے بیان کر دوں گا، کوئی دوسری بات نہیں ہو. اب وہاں پہنچے، ایک وہ لوگ تھے جنہوں نے یہ انداز اختیار فرمایا، اور ایک حضرت جعفر طیار ہیں جنہوں نے اپنے ٹھہرے لب و لہجے میں
اور پورے وقار، سنجیدگی، دبدبے اور تنتنے سے گفتگو چھیڑی اور میرے نبی کی نعت بیان کرنی شروع کی۔ کہنے لگے بادشاہ یہ تو کہتے ہیں نا اس نے غلاموں کو باغی کر دیا ہے، ہم نے پیسے بھی دیے ہیں پھر بھی ہماری بات نہیں مانتے۔ یہ غلاموں کو جوتے کی نوک پہ رکھا کرتے تھے اور میرا کریم تو غلاموں کو ساتھ بٹھا کے کھانا کھلاتا ہے۔ فرمایا یہ رشتے توڑنے کا درس دیتے تھے۔ میرے نبی نے تو بڑے کو بڑے بھائی کو باپ کہہ دیا ہے، چھوٹے کو بیٹا کہہ دیا ہے۔ فرمایا یہ لوگ برادری کی بنیاد پر بہت سارے لوگوں کو حقیر جانا کرتے تھے، اور میرے محبوب نے فرما دیا ہے تم حضرت آدم کی اولاد ہو، زیادہ معزز وہ ہے جو زیادہ پرہیزگار ہے۔ فرمایا اس نے تو جوڑنے والی بات کر دی ہے۔ صحابہ کہتے ہیں نبی پاک کا ذکر کرتے کرتے جیسے ہی حضرت جعفر کی آنکھوں میں آنسو آئے، ہم نے بادشاہ کی آنکھوں میں بھی آنسو دیکھ لیے۔ رسول کریم کے حسن کی، جمال کی بات ہمارے بزرگوں نے کی ہی اس درد کے ساتھ ہے، اس لگن کے ساتھ ہے، اس گہرائی کے ساتھ، کہ اس بات کو کرتے کرتے انہوں نے سینوں میں محبت رسول اتار دی ہے، سینوں میں۔ آپ دیکھیں نا ہمارے بزرگ نعت سن کے رویا کرتے تھے اور ان کے پاس بیٹھے مجمع پر بھی رکت طاری ہو جایا کرتی تھی۔ ہمارے بزرگوں نے یہ خوبصورتیاں بانٹی اور دنیا کو یہ حسن دیا، اس حسن کی خیرات پھر آگے لوگوں کو ملی۔ سید ایوب علی رضوی صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں، آپ فرماتے ہیں کوئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت پڑھنے لگتا تھا تو فاضل بریلوی اٹھ کے جاتے تھے، پہلے وضو کر کے آیا کرتے، فرماتے تھے تازہ وضو کر کے آ رہا ہوں، ایک وضو موجود ہے پھر تازہ کر کے آ رہا ہوں اس لیے کہ میں نے ذکر رسول سننا ہے۔ اور فرمایا جتنی دیر حضور کی نعت پڑھی جاتی ہے تحیات کی حالت میں بیٹھے رہتے ہیں۔ یہ ہمارے بزرگوں نے ہمیں محبوب کے حسن و جمال کے تذکرے کرنے اور سننے کی بابت باتیں سمجھائی ہیں۔ آج تو بڑی ساری خشکی ہمارے اپنے لوگوں کے اندر آتی جا رہی ہے اور ہمیں خود بڑی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ میں اکثر کہتا ہوں اتنا ہمارے لنگر پہ غیروں کو اعتراض نہیں اتنا ہمیں خود ہے، اتنی ہماری محفل پہ غیروں کو شکوا نہیں اتنا کسی کو ضرورت ہی کوئی نہیں بات کرنے کی، اسی ساریاں آپ ہی کر لینے ہیں، خود ہی ہم اتنی باتیں کر لیتے ہیں، کسی کو حاجت ہی نہیں ہوتی۔ تھوڑا تھوڑا سمجھیں، نعت کے قریب آئیں۔ فاضل بریلوی کی دیکھیں نا حضور مفتی اعظم ہند کا کتنا سادہ کلام ہے، حبیب خدا کا نظارہ کروں میں پھر دل و جان ان پر نثارہ کروں، کتنی سادی بات۔ کہتے ہیں جس دن میں نے جلوہ والضحیٰ دیکھنا ہر چیز ہی حضور پہ لٹا دینی، دل و جان ان پر وارہ کروں میں۔ اور پھر فرماتے فرشتے جو پوچھیں میرا دین و ایمان، قبر میں جا کے کیسی ترجمانی ہے، فرشتے جو پوچھیں میرا دین و ایمان تمہاری ہی جانب اشارہ کروں میں۔ میرے دوستو یہ ذوق ہمیں ہمارے بزرگوں نے دیا ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں رب کریم ہمیں اپنے بزرگوں کے سینوں سے نکلے ہوئے اس عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فیضان کو سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ہمیشہ مدحت خیر الانام میں گزرے، دعا ہے یہ عمر درود و سلام میں گزرے، وآخر دعوانا